हेलो एवरीवन गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। आप सबको पता होगा कि मैं अपने घर आई हूँ यहाँ पे। तो आप सबसे ना आज कोई व्लॉगिंग नहीं करनी, कोई कुछ नहीं दिखाना, मुझे थोड़ी सी कोई बात है वो शेयर करनी है जो कि आज मैंने अपने सामने आंखों के सामने देखी है। पहले मतलब ये होता था कि हम लोग ये चीज़ें ना न्यूज़ में देखते थे, टेलीविज़न में देखते थे, मोबाइल में देखते थे, यूट्यूब पे देखते थे, कोई भी सोशल मीडिया होती थी तो वहाँ देखते थे। आज खुद की आंखों से ये चीज़ देखी है तो बहुत ज़्यादा अंदर से ना मतलब ये हो रहा है कि आजकल किसी के ऊपर विश्वास करने वाला नहीं है। मैं तो अपना ही दुख लेके बैठी हुई थी कि मुझे दुख है, मुझे दुख है। तो दुनिया से बाहर निकलो ना तो इंसान को पता चलता है कि कितना दुख किसको है। और ये वीडियो बनाने के लिए ना मैंने अपने घर में बहुत ज़्यादा यहाँ पे नॉइज़ होता है, सब बोलते रहते हैं, किसको किसको चुप कराऊँ, है ना। तो बड़ी मशक्क़त से ये वीडियो मैं बना रही हूँ। तो आप सब भी इस वीडियो को ध्यान से सुनना। अगर आप सबको अच्छा लगे कि मैंने ये चीज़ आप सबको शेयर की है तो लाइक कर देना। अच्छा लगे तो वाकई आपकी मर्ज़ी है, कोई प्रेशर नहीं है आपके ऊपर। जो चीज़ मुझे बिल्कुल अच्छी लगी मैं आपसे वो शेयर करने जा रही हूँ। आज बात है सुबह की बात है हमारे यहाँ ना, जहाँ मैं आई हूँ। मतलब मैं नाम एरिया नहीं बताना चाहती क्योंकि सबकी अपनी अपनी आइडेंटिटी होती है ना। और वैसे तो न्यूज़ में आ चुका है, न्यूज़ वाले तो सब कुछ बता देते हैं, पर मैं नहीं बताऊँगी क्योंकि मेरा व्लॉगिंग का चैनल है। इसलिए मैं नाम एड्रेस वगैरह कुछ भी नहीं बताऊँगी। बस इतना बताऊँगी कि हमारे कुछ दूरी पे है, 1 किलोमीटर दूर पड़ता है। तो 1 किलोमीटर 1 किलोमीटर की दूरी पे है। तो थोड़ी सी दूरी पे है। तो सुबह सुबह हम लोग बैठे थे, चाय पानी पी। वैसे मुझे कहीं आज जाना भी था, दिल्ली जाना था, तो मैं गई नहीं, किसी काम से जाना था मुझे तो मैं नहीं गई। और चाय पानी पी रहे थे, बैठे थे, तो थोड़ी देर में न्यूज़ आई, पता चला मतलब कि सबको कि वहाँ पर ऐसे ऐसे करके बच्चा वहाँ पे है जो, तो पता चला कि वहाँ पे ना बच्चा ऐसे ऐसे करके पड़ा है, कुछ दिनों का है। तो ऐसे ही मतलब प्लाट था, कोई खाली प्लाट था, वहाँ पे ज़मीन भी अच्छे से खोदी नहीं थी, मतलब ऐसे ही थोड़ा सा खड्डा खोद के वहाँ बच्चा दबाया गया था। पहले तो हमने सोचा चलो होगा किसी का, कि होगा भाई, कई लोग कर देते हैं। हमने सोचा कब हमारे यहाँ पास में कब्रिस्तान भी है ना, हमने सोचा शायद वहाँ पे किसी ने कब्रिस्तान में दबाया होगा। तो बाद में पता चला कि खाली प्लॉट में किसी के बच्चा दबाया हुआ है। तो फिर पास आस पड़ोस के गए, कुछ हमारे यहाँ से भी गए देखने के लिए कि क्या बात है क्या नहीं। तो पुलिस आई, देखा तो बच्चा था, मतलब लड़की थी, उसको दबाया हुआ था। और बाद में पुलिस आती है, आप सबको पता ही है, पुलिस सब कुछ खोज खबर निकाल लेती है, क्या कैसे है कैसे नहीं। पहले तो पता लगाया गया किसका बच्चा है कैसे है। फिर ये काम तो दूर वाला कर नहीं सकता था, पास वाला ही कर सकता था। तो आधे 1 घंटे के बाद पता चल गया कि ऐसे ऐसे करके है। और ये एक जो बात है ना, मैंने एक अपने वहाँ भी सुनी थी, ये हर जगह की कहानी है। और कहानी अभी सुनी नहीं है, मैं बताने जा रही हूँ बात क्या थी। एक बाप और एक चाचा, उसने मिलके खुद की बेटी के साथ इंटीमेट मतलब काम किया, रिलेशन बनाए। फिर वो लड़की पढ़ती थी, 9th क्लास में शायद पढ़ती थी, 9th या 10th में ऐसे कुछ पढ़ती थी। थोड़ा सा दिमाग से थोड़ा सा था, मोटा दिमाग जिसको बोलते हैं हम लोग, वैसे थी लड़की, मतलब इतनी भी पागल नहीं थी। तो उसके साथ रिलेशन बनाए, तो कुछ मतलब रहने के बाद फिर उसको स्कूल से हटा लिया गया। 3 महीने का बच्चा जब उसको होने को होगा, तो 3 महीने का बच्चा था तो उन्होंने हटा लिया। फिर बाद में 6 महीने खुद की लड़की को घर रखा। पहले तो अबॉर्शन भी कराने के लिए गए, तो डॉक्टर ने कहा कि इस बच्चे को आप लोग पैदा करके अनाथ आश्रम में या फिर कहीं किसी को जरूरत होगी उसको दे देना, ऐसे अबॉर्ट मत करो। उन्होंने डॉक्टर के कहने पे आके उस बच्चे को जन्म दिया। 6 महीने उस लड़की को स्कूल से हटा के घर पे रखा। और उस बाप ने, उस चाचा ने और चाची ने उस लड़की के बच्चे को 3 लोगों ने खुद घर पे जन्म दिलाया। मतलब उस अपनी खुद की बेटी से उस बच्चे को जन्म दिलाया, मतलब तीनों ने खुद ही केस किया। बाप ने, बोलते हैं कहने में आ रहा है कि बाप और चाचा ने खुद की बेटी को पेट वगैरह दबाया, मतलब डिलीवरी जो हुई उनके घर पे खुद 3 जनों ने खुद ही कर ली डिलीवरी बच्चे की। और जब देखा कि लड़की हुई है, उसको मार के
اور صبح 7 بج رات میں یہ کام تو رات میں ہی ہو چکا تھا شاید، تو رات میں آ کے یہاں پہ دفنایا گیا۔ پہلے چاچا آیا، اس نے کھڈا کھودا، پھر وہ بعد میں آئی، تو جس کپڑے میں لڑکی کی ڈلیوری تھی اسی کپڑے میں لپیٹ کے اس لڑکی کو پاس کے مطلب کہ ایریے میں تھوڑی سی دوری پہ مطلب لے آ کے اس کو دبا دیا گیا۔ بعد میں پتہ چلا تو وہ لوگ جو ہے اریسٹ تو ہو گئے، پر ماں کو بھی یہ بات پتہ تھی۔ ماں بھی فی الحال پولیس کے اس میں ہے، حراست میں، اور ماں کو بھی یہ بات پتہ تھی، پر ماں کو گھر سے 7 دن سے بھگایا گیا تھا۔ اور آس پڑوس نے جو تھے انہوں نے گواہی دی ہے کہ ہاں جب بچہ پیدا ہوا تو اس کی رونے کی آواز آئی تھی، پر خود کی بچی سے بچہ پیدا کرا کے اس کو مار کے اور ایسے پھینک دیا گیا ہے نا، تو یہ کہاں کا انصاف ہے۔ آج کل مجھے بھی کئی لوگ کہتے ہیں نا کہ باہر جا کے کام کرو، تو مجھے یہ ان چیزوں سے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، تو میں اپنے بچے کو اسکول کے بعد کہاں چھوڑوں گی، تو اس لیے میں نے اس پلیٹ فارم کو چوز کیا کہ چلو میں گھر کے ساتھ ساتھ بچے بھی سنبھالوں گی، یہ بھی کام کروں گی، اس لیے بس تھوڑے سے بڑے ہو جائیں گے چلو کوئی بات نہیں، پر آج کل نہ چھوٹا بچہ سیف ہے نہ بڑا بچہ سیف ہے، اس لیے اپنے بچوں کو چاہے مند بدھی کا ہو چاہے جیسا بھی ہو اپنے ساتھ رکھو، اور کسی پہ وشواس مت کرو۔ اگر باپ اور چاچا مل کے یہ کام کر سکتے ہیں تو کوئی بھی یہ کام کر سکتا ہے، کلयुگ کا زمانہ ہے۔ یہ سب چیزیں دیکھ کے میں تو اپنا دکھ ہی بھول گئی، بہت ایموشنل والی چیز ہوتی ہے نا، وہ چیز ہو گئی، وشواس نہ کرنے والی چیز ہو گئی ہے۔ میں اپنا دکھ بھول گئی کہ میرا آنے والے ٹائم میں کیا ہوگا، کون ہوگا، کہاں میں اپنے بچوں کو چھوڑوں گی، کہاں میں کام پہ جاؤں گی۔ یہ چیزیں ایکسیپٹ کرنے والی نہیں ہے بالکل بھی، اور جب یہ خود نزدیک اپنے آس پاس یہ چیزیں دیکھو تو بالکل بھی نا وشواس نہیں ہے، اس لیے میں اپنے بچوں کو جہاں جاؤں گی نا ساتھ میں ہی رکھوں گی، اور کام بھی میں ایسا ہی ڈھونڈ رہی ہوں کہ چلو مجھے کام اچھا مل جائے، گھر سے لے کے ہو، چاہے میں تھوڑا کما لوں، اگر مجھے YT سے 5 سے 10 ہزار بھی میں کما لوں گی نا مجھے اتنا ہی کافی، میں تھوڑے میں صبر کر لوں گی، نہیں یہ نہیں کہوں گی مجھے تھوڑا ہوا یہ ہوا، جب بچے بڑے ہوں گے خود کر لیں گے وہ اتنا جوگا، چلو اتنا میں سوچ رہی ہوں کہ میں اتنا کر پاؤں تاکہ میں اپنے بچوں کو اچھی اسٹڈی کرا سکوں بس، اور مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، اس لیے مجھے بس تھوڑا سا یوٹیوب پہ کیا بولتے ہیں سکسیس مل جائے، بس مجھے اتنا ہی کافی ہے، مجھے زیادہ نہیں کمانا، میں نہیں کہتی کہ میں زیادہ کماؤں گی، مجھے زیادہ نہیں کمانا، مجھے تھوڑے میں ہی صبر ہے، اور اپنے بچوں کو ساتھ میں ہی رکھنا ہے مجھے، چاہے کوئی سا بھی کام ہو۔ ابھی میں فی الحال سوچ رہی ہوں کافی کام کرنے کے لیے، جو کہ سوچ رہی ہوں گھر سے ریلیٹڈ ہو، گھر سے کر سکوں، ہے نا، چاہے وہ کپڑا سیلنگ کا کام ہو گیا، کچھ بھی ایسا مجھے کرنے میں کوئی شرم نہیں ہے، بالکل بھی ہچکچاہٹ نہیں ہے، کیونکہ میں نے اسٹیچنگ بھی سیکھی ہے، اسٹیچنگ بھی کروں گی، پارلر کا بھی کیا ہے، اور آنے والے ٹائم میں آپ کو بتاؤں گی کہ میری اسٹڈی کتنا ہے اور بیس کتنا ہے، سب بتاؤں گی میں آپ کو۔ ٹھیک ہے گائز، تھینک یو سو مچ۔ اور چھوٹی سی کلپ ہے جو کہ ہمارے گھر کے گئے تھے، انہوں نے ویڈیوز بنائی تھی تھوڑی سی میرے کہنے پہ، ورنہ وہاں پہ ویڈیوز بنانے نہیں دیتے، تھوڑی سی کلپ ہے، آپ تھوڑا سا اس کو روک کے زوم کر کے دیکھ لینا۔ اس بچی کو ایسے ہی وہاں پہ مار کے زندہ پیدا ہوا تھا بچہ، دو جو ہے نا 2 کرائم ایک ساتھ ہوئے ہیں، ایک تو کرائم یہ کہ خود کی بیٹی کے ساتھ اتنا گھنونا کام، اور دوسرا اس لڑکی کو مارنا، یہ کہاں نا انصاف ہے، اور ایسے لوگوں کو تو نا سچ میں کہہ رہی، میں اگر گئی ہوتی نا وہاں پہ تو میں نے پکڑ کے اس کو پیٹ دینا تھا سچ میں، اور میں بھی سوچ رہی ہوں میں ایسی ہی لائن میں آؤں تاکہ میں ایسے لوگوں کو نا سمجھ نہیں آتا، بس سامنے ہونا تو برداشت نہیں ہوتی ہے یہ بات، اور آنے والے ٹائم میں اگر بھگوان چاہے گا نا تو شاید میں ان چیزوں کے لیے آگے بھی آؤں گی۔ سب کام آسان بھی نہیں ہوتا، مشکل بھی نہیں ہوتا ہے۔ تھینک یو گائز، آج کی ویڈیو اتنی ہے، آج کوئی ولاگنگ نہیں تھی، تو یہ کلپ ہے تھوڑی سی دیکھ لینا، آپ سب کو یقین ہو جائے گا، اور ہمارے یہاں سے تھوڑی سی دوری پہ ہے۔ ٹھیک ہے، بائے بائے۔